अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्त अहबाब, कई दिन हुए जो आप लोगों से मुखातब होने का मौका नहीं मिला, तो कुछ दुश्मनों की साजिशें थीं जिससे आगाह कराने के लिए आप लोगों को मैं मुत्तला करने के लिए लाइव आया हूँ। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुप्रीम कोर्ट में अपने मामलात की सुनवाई के लिए जल्द अज जल्द सुनवाई के लिए 28 से पहले या 28 के आगे पीछे जल्द अज जल्द कराने की पूरी कोशिश करने के लिए अपनी लीगल टीम मुस्तैद है, मुतहर्रिक है और दौड़ भाग कर रही है। इंशाअल्लाह ताला दुआ करें, जिस तरह से आप लोगों की दुआओं की बदौलत अभी तक मामला यहाँ तक पहुँचा है, इंशाअल्लाह ताला आगे भी उसी तरह से कामयाबी के साथ रवां दवा रहेगा। आप लोगों की दुआओं में असर है और दुआओं के ताल्लुक से ये बताया गया है कि अगर तकदीर को कोई चीज़ बदल सकती है तो वो दुआ है। लिहाजा आप लोग मुसलसल अल्लाह रब्बुल आलमीन की बरगाह में दुआ करते रहें और तमाम लोग अपने मामलात को, अपने तमाम अकरबा के मामलात को ज़्यादा से ज़्यादा होल्ड करने की कोशिश करें जैसे पहले करते आए हैं। बहुत कम मामला 5% मामला और रह गया है सुप्रीम कोर्ट से इंशाअल्लाह ताला। जैसा कि माहिरीन के कहने के मुताबिक अगर SFIU में मामला ना जाना होता तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने तमाम अथॉरिटीज़ को यह ना लिखा होता कि अगर तुम लोगों को रोकना है या रोकने का कोई मंशा है तुम लोगों का, या तुम्हारे पास कोई एविडेंस, तो तुम्हारे पास कोई गवाह है, प्रूफ है, तो बेशक पेश करो और जल्द अज जल्द पेश करो। तो जवाबात आने शुरू हो गए हैं, कई एक जगहों से जवाबात आ गए हैं जो लगभग 200 पेज के करीब है, 165-180 पेजेस के परशुमार हैं। जवाबात आने शुरू हो गए हैं और इस तरह से ये देखा जा रहा है कि अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया को SFIO को मामला ना देना होता, हाई कोर्ट ऑफ तेलंगाना के जजमेंट को बरकरार न रखना होता, तो वो मामला डिसमिस हो जाता, वो मामला स्टे में नहीं जाता और वो मामला सुनवाई में आगे नहीं होता। लिहाजा सुनवाई में आया है, नोटिस गया है, तो इसका मतलब है कि SFIO में मामला सीरियस जा चुका है, सीरियस लिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने। लिहाजा ये बात तो खुशी की है ही। और अव्वल दिन से ही हमारी कंपनी जो है हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज की पाकीज़गी की वजह से हर फैसला हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज के हक में ही आया है, तमाम लोगों की दुआओं की बदौलत भी। अभी मैं आप लोगों को खुसूसी तौर पर यह भी बताना चाहता हूं कि इन तमाम फैसलों से घबराया हुआ दुश्मन, घबराई हुई MIM पार्टी, आल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुनाफिकीन, नए सिरे से अपना दमखम लगाना शुरू कर दिया है। दिल्ली में भी अपने इन्फ्लुएंस का मतलब ढिंढोरा पीटना शुरू कर दिया है, कोशिशें करनी शुरू कर दी है। लेकिन इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट वो चीज़ नहीं है जहां पर इन लैंड ग्राइबरों की कोई मंशा चल जाए। जब तेलंगाना में, हाई कोर्ट ऑफ तेलंगाना में इनकी मंशा नहीं चल सकी और अल्लाह तबारक व ताला इनकी बहुत साजिशों के बावजूद अल्लाह तबारक व ताला ने हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज को फतह नसीब की। हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज के हक में 4 के 4 पिटीशनों पर फैसला सुनाया। तो इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट तो उससे भी कहीं आगे है और उससे भी ज़्यादा हक का फैसला वहां से आने की उम्मीद है, क्योंकि यहां से इंसाफ हुआ करता है। और तो मैं ये बताना चाह रहा हूं कि इन लोगों की बौखलाहट साजिशें, अभी एक MIM का लैंड ग्राइबर जो है, ब्लैक मेलर और गुंडा मवाली जो है, वो आकर के हफ्ता भर रह करके मायूस होकर के गया है, मायूस होकर के इधर उधर। अब आपने देखा होगा कि हर दूसरे दिन तीसरे दिन इन लोगों की मीटिंगों का ऐलान होता रहता है। बौखलाहट की ये सबसे बड़ी मिसाल है। और बौखलाहट की ये भी सबसे बड़ी मिसाल मैं बता दूं कि मुंबई में महाराष्ट्र MIM प्रेसिडेंट ने अपने 8 साथियों के साथ एक मीटिंग की, जिसमें एक हाई कोर्ट मुंबई का एक जज भी था, साबिक जज था जो रिटायर्ड था, उसके साथ मीटिंग की और ये कहा, ये उसमें बात रखी गई कि कैसे हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज को मजीद और लटकाया जाए, कैसे हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज की CEO को मजीद और जेल टू जेल, कोर्ट टू कोर्ट घुमाया जाए। इस पर इन लोगों की बातचीत हुई। लिहाजा इन लोगों की बातचीत में कोई वहाँ जो भी अपने दोस्त अहबाब थे उनके जरिए से ये बात पता लगाने में कामयाबी हासिल हुई कि वहाँ पर कोई फैसला, हतमी फैसला नहीं हो पाया। तो लिहाजा ये सब आप लोगों की दुआओं की ही बदौलत हो रहा है और अपनी कंपनी हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज की पाकीज़गी की ही वजह से हो पा रहा है कि इनकी खुफिया मीटिंग बड़े बड़े रिटायर्ड जज के होने के बावजूद उन्होंने लास्ट मीटिंग, जो कि मीटिंग का लास्ट जो इनका नतीजा रहा,
ممبئی میں جو ایم آئی ایم والوں نے کیا، وہاں کا پریزیڈنٹ جو ہے ایم آئی ایم کا، اس نے یہ میٹنگ اپنی گھر پر منعقد کی تھی۔ اس میں لاسٹ آپشن یہ رہا کہ بھائی اب چونکہ معاملہ سپریم کورٹ میں جا چکا ہے اور ہائی کورٹ آف تلنگانہ سے فیصلہ ہیرا گروپ آف کمپنیز کے حق میں آ چکا ہے، لہٰذا کوئی ابھی تم لوگوں کی دال گلنے والی نہیں ہے۔ یہ الفاظ تھے ریٹائرڈ جج ہائی کورٹ ممبئی کا۔ لہذا یہاں بھی ہیرا گروپ آف کمپنیز کو سازشوں میں فتح نصیب ہوئی، ان کی خفیہ میٹنگوں میں بھی فتح نصیب ہو رہی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہ تعالی ہم لوگوں کے ساتھ ہے۔ اور اس سے بھی زیادہ بڑھ کر کے میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ یہ لینڈ گرائبر ابن لینڈ گرائبر جو ہے، اس نے تمل ناڈو میں 40 لوگوں کی ایک کمیٹی منتخب کی ہے، 40 لوگوں کی ایک کمیٹی منتخب کی ہے، جس میں یہ ان لوگوں نے بات رکھی ہے کہ کیسے بھی کر کے تمل ناڈو میں جو کیس ایف آئی آر نہیں ہوئے ہیں وہاں پر کیس اور ایف آئی آر کرنے کی کوششیں کی جائیں، کیونکہ اور تمام اسٹیٹ میں، مہاراشٹرا میں، تلنگانہ میں، آندھرا پردیش میں اور تمام جگہوں پر ہیرا گروپ آف کمپنیز کو صاف شفاف بتایا جا چکا ہے، کورٹ سے فتح نصیب ہو چکی ہے۔ لہذا تمل ناڈو میں ان لوگوں کی کوششیں، سازشیں چل رہی ہیں، اور 40 لوگوں کی ایک کمیٹی، جس میں 2 صرف اور صرف انویسٹر ہیں لوگ، 2 لوگ صرف اور صرف انویسٹر ہیں، بقیہ 38 لوگ فرضی انویسٹر بن کر کے ایف آئی آر کرنے کے کگار پر، ایف آئی آر کرنے کے لیے سازش میں لگے ہوئے ہیں۔ وہاں بھی الحمدللہ رب العالمین ہم لوگوں کو فتح نصیب ہوئی، ان لوگوں کی یہ چالیں چلنے والی نہیں ہے۔ یہ جو ایم آئی ایم کا مکھیا ہے، یہ سب ان لوگوں کی کارستانیوں کا نتیجہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی ان لوگوں کا مٹنا ان لوگوں کا مقدر ہے، اور یہ ساری چیزیں میں اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ ملک میں مسلمانوں کو تقسیم کرنے کے لیے، مسلمانوں کو یہاں کے ہندو بھائیوں کے ساتھ ٹکرا دینے کے لیے ان کی غلط نیت ہے، مسلمانوں کو برباد کر دینے کی ان کی غلط نیت ہے۔ ہیرا گروپ آف کمپنیز ہی نہیں، پورے ہندوستان کے لوگوں کو آپس میں یہ لوگ لڑا دینے کی سازش میں ہیں۔ لہذا میرے کہنے کا یہ صاف صاف مطلب ہے کہ آپ لوگ جہاں بھی، جس جگہ بھی اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، سوشل میڈیا پر آتے ہوئے، سماج میں چلتے پھرتے ہوئے ان لوگوں کی کارستانیوں کو آپ لوگ بتائیں۔ الحمدللہ رب العالمین، آپ لوگوں کے اس طرح سے بتانے کی وجہ سے آج حالت یہ ہے کہ ایم آئی ایم والوں کو گلی گلی کوچوں کوچوں میں لوگ ان کے منہ پر تھوک رہے ہیں بری طرح سے۔ ہیرا گروپ آف کمپنیز کا معاملہ جب سے ان لوگوں نے ہیرا گروپ آف کمپنیز کے معاملے میں اپنا ہاتھ ڈالا ہے، اس کے بعد سے ہیرا گروپ آف کمپنیز کے دوستوں نے جو بیڑا اٹھایا ہے ان لوگوں کی حقیقتیں بیان کرنے کے لیے، ایم آئی ایم والوں کی، اس کے بعد سے ان کی حالت بہت خراب ہوئی ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی یہ ہمارا سلسلہ احتجاج کا جاری رہے گا، اور اس وقت تک جاری رہے گا جب تک کہ ایم آئی ایم کو ملک کا بچہ سمجھ نہیں جاتا، دنیا کے لوگ سمجھ نہیں جاتے، اور یہ نہیں سمجھ جاتے کہ وارث پٹھان، لاوارث پٹھان جو ہے، اس کے کھاجل والا جو آدمی ہے، کیا بتائیں اس کو، جس کی شکل و صورت نہیں صحیح ہے، جو بیماریوں، اپنی بیماری کے دوا کرانے کے بجائے وہ جا کر کے طرح طرح کے بیانات دے رہا ہے، جس کی ہم تمام مسلمان، ہندوستان کے مسلمان مذمت کرتے ہیں، کنڈم کرتے ہیں، اور ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں تمام ہندوستان بھر کے لوگوں کو کہ ہم تمام لوگ 125، 30، 35 کروڑ لوگ ایک تھے، ایک ہیں اور ایک رہیں گے۔ یہ ایم آئی ایم والے نہ کسی کے تھے، نہ کسی کے ہیں، اور نہ کسی کے رہیں گے، کیونکہ ان کا دھندا باپ داداؤں سے بلیک میلنگ کا تھا، بلیک میلنگ کا ہے اور رہے گا۔ یہ گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، ان کے جسم کا ذرہ ذرہ، ریشہ ریشہ، اور ان کی بدن میں قائم خون جو ایم آئی ایم کے لوگ ہیں، وہ ناجائز خون ہے، بدکاری کا خون ہے، حرام خوری کا خون ہے۔ لہذا ان سے کسی بھی اچھے کی، کسی بھی بہتر کی توقع نہ کرتے ہوئے ان سے اچھے کام کا امید ہی نہیں کرنا چاہیے۔ لہذا یہ سب جو چیزیں میں نے بتایا کہ دلی میں ان لوگوں نے سازشیں کرنی شروع کر دی ہے جو ان کی کامیاب نہیں ہوئی، منہ کی کھانی پڑی، ان کو واپس جانا پڑا۔ ممبئی میں ان کے پریزیڈنٹ، ایم آئی ایم کے پریزیڈنٹ مہاراشٹرا نے 10-12 لوگوں کے ساتھ ایک میٹنگ کی جو کہ ماشاءاللہ فلاح رہی۔ تمل ناڈو میں ان لوگوں نے نئے سرے سے ایف آئی آر کرنے کی سازشیں کی،
وہ بھی الحمدللہ رب العالمین فلاح پر رہی. لہٰذا آپ لوگ دعاؤں کا سلسلہ جاری رکھیے. الحمدللہ ہم لوگوں کا کیس بہت بہتر سمت میں رواں دواں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.